खुदावन में खुदावन यीशु मसीह जिसने कहा मैं जिंदा हूं, मर गया था, अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा, मौत और आलम रवा की कुंजियां मेरे पास हैं, उसके बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं पास्टर हदायत आसी ASR चर्च लाहौर पाकिस्तान से तो आपके लिए दिन रात दुआ गो हूँ कि खुदावन का हाथ आप सब पर ठहरा रहे, खुदावन आप सब की हदों को बढ़ाए, वसाइल को बढ़ाए और हमारा खुदावन आप सबको बाप इब्राहिम जैसी बरकत दे, दाऊद जैसी खुशहाली दे, सुलेमान जैसी हिकमत दे। तो खुदावन का शुक्र करते हैं। आज बड़ा खूबसूरत खुदावन का कलाम, क्योंकि कलाम में लिखा है कि तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। तेरा कलाम शहद के टपकों से ज्यादा मीठा है। खुदावन तेरा कलाम एक हथौड़े की मानिंद है जो चट्टानों को चकनाचूर कर देता है, और तेरा कलाम तख्लीक करता है, तेरा कलाम काम करता है और कलाम ही खुदा है। हम तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि लिखा है कि इब्तदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। आज बड़ा खूबसूरत मजमून, इंतहाई सादा, खुदावन यसु मसीह मेरा और आप सबका निजात दहिंदा, हमारा मुनज्जी, हमारा छटकारा, हमारा इवजी देने वाला, जिंदा खुदा का बेटा मसीह जो अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा है, एक इंसान के लिए बड़ा खूबसूरत इंतहाई सादा मकाशफा लेकर आसमान से जमीन पर आ गया। अगर इंसान ईमानदार, एक नजात याफ्ता उस मकाशफे को जान लेता है, इस मकाशफे को पहचान लेता है और ये मकाशफा उसके दिल में उतर जाता है, तो ईमानदार नजात याफ्ता किसी भी हाल में मार नहीं खाता, दबी हुई जिंदगी बसर नहीं करता, क्योंकि होते ईमानदार हैं, होते नजात याफ्ता है, लेकिन नजात की खुशी नहीं होती, नजात की जो भरपूरी है, नजात की जो फतह है, वो नहीं होती। पूछते हैं पास्टर साहब, भाई क्या हाल है? पास्टर साहब कुछ ना पूछो, मर गए। होते नजात याफ्ता हैं, होते ईमानदार हैं, लेकिन दबी हुई जिंदगी बसर करते। इंतहाई सादा मुकाशफा मेरा और खुदावन, आपका खुदावन यीशु मसीह लेकर आया ताकि इंसान इस मुकाशफे को जान ले, इसे पहचान ले, ताकि उसकी जिंदगी गीतों से, नारों से भरी हो, निजात की कुव्वत से भरी हो। वो जब भी मिले तो दूर से देखकर हालेलुया फतह के नारे लगाएं। तो वो इंतहाई सादा मुकाशफा है, इंतहाई सादा राज है, भेद है, जो मेरा और आपका खुदावन यीशु मसीह आसमान से लेकर जमीन पर आ गए कि गॉड इज माय फादर, गॉड इज माय फादर। सब कहें गॉड इज माय फादर। खुदा मेरा बाप है, मेरा अब्बा है। गॉड इज माय फादर, खुदा मेरा बाप है, मेरा बाप है, मेरा अब्बा है। हम खुदावन का शुक्र करते हैं। कलाम में लिखा है
کہ وہ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے۔ یسوع کے نام میں ہمارا باپ ہمارا ابا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ امتوں کا خدا ہے، وہ قوموں کا خدا ہے۔ یسوع کے نام میں ہمارا باپ ہمارا ابا ہے۔ اس نے ہمیں دعا کرنا بھی سکھائی۔ دعا میں بھی، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے۔ تو آج جو انتہائی سادہ مکاشفہ ہے جسے ہم سیکھیں گے، God is my father، خدا میرا باپ ہے، میرا ابا ہے۔ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح، زندہ خدا کا بیٹا، ہمارا نجات دہندہ، یہ چاہتا ہے کہ ہم اس مکاشفے کو دل سے پہچان لیں، دل سے جان لیں، اور یہ مکاشفہ ہمارے دل میں اتر جائے، تاکہ ہم یہ جان جائیں کہ خدا باپ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ اس کی محبت ہے، وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا، قربان کر دیا، تاکہ ہم بچ جائیں۔ رومیو 5 باب میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں عیاں کی کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ میری پرسنل گواہی ہے، کتنی بڑی بھی مشکل مجھ پہ آ جائے، پریشانیاں آ جائیں، مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑیں، تو کئی دفعہ ہوتا ہے کوئی بھائی کوئی بہن میرے پاس آئے کہ پاسٹر صاحب یہ ضرورت ہے، لیکن میرا ایک جواب ہوتا ہے، میں خدا باپ سے، آسمانی باپ کے حضور جاتا ہوں، دعا کروں گا تو یہ ہو جائے گا۔ وہ سمجھتے شاید یہ مذاق کرتے، نہیں، بالکل نہیں۔ جب بھی جتنی بڑی بھی مشکل ہو، جب خداوند کے حضور گیا ہوں، اسے سجدہ کیا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اپنی ساری فکریں مجھ پر ڈال دو، کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے۔ تو جب ہم اپنی فکریں دے دیتے ہیں، جتنی بڑی بھی ضرورت ہوتی ہے، خدا ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ وہ خدا باپ ہے، وہ خدا تخلیق کرنے والا خدا ہے، وہ خدا جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، جس نے سورج، چاند، ستارے بنائے، جس کے پہاڑ، طاقتور کائنات، سب کچھ اس کے کہنے سے وجود میں آ گیا، جس نے کہا ہو جا اور ہو گیا۔ کلام میں لکھا ہے کہ اس نے کہا آسمان اور زمین بن جائیں، بن گئے۔ اس نے کہا روشنی ہو جا، روشنی ہو گئے۔ اس نے پانیوں کو اوپر سے، نیچے کے پانیوں کو جدا کیا، وہ کہ ہو جا اور ہو گیا۔ ہمارا خدا جو کلام کرتا ہے وہ ہو جاتا ہے، جو وہ کہتا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ اس کا کلام کام کرتا ہے، اس کا کلام تخلیق کرتا ہے۔ ہمارا خدا یہوہ یری ہے، وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، وہ یہوہ نسی ہے، وہ ہمارا مضبوط جھنڈا ہے۔ ہمارا خدا ہراول ہے، چنڈاول ہے، اس کی حضوری نے ہمیں آگے پیچھے سے گھیر رکھا ہے۔
وہ مہیا کرنے والا خدا ہے، وہ یہوہ شبوت ہے، وہ قوموں کا خدا، وہ امتوں کا خدا، وہ یسوع کے نام میں ہمارا باپ ہے، ہمارا ابا ہے۔ ہم اس کا شکر کرتے ہیں اور اس کے نام کو جلال اور عزت دیتے ہیں کہ اس کے فرشتے ہمارے خدا کے، ہمارے باپ کے، اس کے کروبی، اس کے سرافیم، آگ کی مخلوق، وہ لشکروں کا خدا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ یہوہ شبوت ہے، وہ لشکروں کا خدا ہے، اور اس کے لشکر ہیں ہماری حفاظت کے لیے۔ اس کے لشکر اس لیے نہیں کہ اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کو ڈرانے کے لیے، اس کو دھمکانے کے لیے، نہیں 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 نہیں، اس کے لشکر ہیں خداون کے بیٹے اور بیٹیوں کی مدد کے لیے، سپورٹ کے لیے 24 گھنٹے تیار رہتے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ خداون کہتا ہے تیرے آس پاس 1000 گر جائیں گے، تیرے دائنے ہاتھ کی طرف 10,000، لیکن وہ تیرے نزدیک نہ آئے گی۔ خداون کہتا ہے میں تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دوں گا کہ تیری سب راہوں میں وہ تیری حفاظت کریں، وہ تجھے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لے تاکہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔ ہمارا خدا جنگ میں زوراور ہے۔ کلام ہم گاتے ہیں جنگ جنہ دی لڑدا یہوہ، وہ جنگ کدی نہیں ہارتے۔ ہمارا خدا ہم سے محبت کرتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ یہوہ شبوت ہے، وہ لشکروں کا خدا ہے، اس کے لشکر ہیں ہماری حفاظت کے لیے، اس کے لشکر ہیں ہمارے دشمنوں کو شکست دینے کے لیے، دشمن کی، ابلیس کی ان بیماریوں کو شکست دینے کے لیے، ابلیس کی ان بدروہوں کو شکست دینے کے لیے، ہر طرح کی تنگ دستی کو، ہر طرح کی غربت کو، ہر طرح کی بیماری کو، ہر طرح کی کمزوری کو شکست دینے کے لیے وہ ہے لشکروں کا خدا، وہ ہے یہوہ شبوت۔ اس کے بچوں کو ڈرنے کی ضرورت نہیں کہ وہ اس کے بچوں کو ڈرنے کی، گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اس کے لشکر، اس کے سرافیم، اس کے فرشتے اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کی، اس کے بچوں کی حفاظت کے لیے ہم خداوند کا شکر کرتے ہیں، شکر کرتے ہیں، شکر کرتے ہیں۔ اس دنیا میں تو زمین پر رہتے ہوئے ایک دنیاوی باپ ہی مان نہیں، بیٹا جو مانگے، باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے بیٹے نے مجھ سے موٹر سائیکل مانگی ہے، میں 0 میٹر CD70 لے کے دوں گا، میں 125 لے کے دوں گا، یا ماں میں گاڑی لے دوں گا، میں تو جہاز لے دوں گا۔ بہت کچھ باپ اپنے بچوں کو دینے کے لیے تیار رہتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کیا تم میں کوئی ایسا باپ ہے کہ بیٹا روٹی مانگے تو اسے پتھر دے، بیٹا انڈا مانگے تو اسے بچھو دے، بیٹا مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ خداوند نے کہا تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو، آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا؟ اچھی سے اچھی چیز خدا باپ بہتر سے بہتر نعمت، گفٹ اپنے بچوں کو اپنا پاک روح القدس دے دینا چاہتا ہے۔ کہ آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا؟ آج اس مکاشفے کو خداوند یسوع مسیح یہ چاہتا تھا کہ ہم اس مکاشفے کو دل سے جان لیں، دل سے پہچان لیں، تو ہمارا دل خوشی سے، نعروں سے بھرا ہوا ہوگا، گیتوں سے بھرا ہوا ہوگا۔ ہم نعرے لگائیں گے ہیلیلویا کے، شادمانی کے، ہم خوش ہوں گے،
ہم شکر گزاری کے زبور گائیں گے، خدا باپ بیٹے پاک روح کا شکر کریں گے۔ آج یہ انتہائی سادہ مکاشفہ میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بچوں، جو خداوند یسوع مسیح لے کر اس دنیا میں آیا، وہ کیا مکاشفہ ہے؟ انتہائی سادہ۔ گاڈ از مائی فادر، خدا میرا باپ ہے۔ خدا کو باپ کہنے کی جرت کریں، آسمانی باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ یسوع کے نام میں وہ ہمارا باپ، ہمارا ابا ہے، اس کی شکر گزاری کریں، دل خوش ہو جائے گا، شادمانی سے بھر جائے گا۔ خداون کا شکر کریں۔ بڑی اچھی خداون یسوع مسیح نے ایک باپ کے دل کی تصویر کلام مقدس میں یہاں کی۔ خداون نے کہا کسی شخص کے 2 بیٹے تھے، کسی شخص کے 2 بیٹے تھے، اور چھوٹا بیٹا باپ سے کہتا ہے، اے باپ، جو کچھ میرا بنتا ہے، جو میری پراپرٹی، میرا حصہ، جو میرا مال و متاع ہے، وہ میرا حصہ مجھے دے دے۔ اس کے باپ نے اس کا جو بنتا تھا، جو پراپرٹی، جو حصہ، جو بیٹے کا بنتا تھا، اسے دے دیا۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ وہ بیچ کر اسے وٹ وٹا کے کسی دوسرے ملک میں چلا گیا، اپنے دوستوں کے ساتھ۔ بہت عرصہ نہ گزرا، بہت دیر نہ ہوئی، اس ملک میں سخت کال پڑ گیا، روپیہ پیسہ جو تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ جب روپیہ پیسہ ختم ہوا، سارے دوست بھی چھوڑ کر بھاگ گئے۔ دوست ہوتے ہی روپیہ پیسے کے ہیں، جب روپیہ پیسہ ختم ہوا، دوستی بھی جاتی رہی۔ بھوکا مرنے لگا، اس ملک کے کسی باشندے کے پاس جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ پلیز گیو می اے جاب، میں بھوکا مر رہا ہوں، پلیز گیو می اے سم تھنگ، مجھے کچھ دے دیجئے، پلیز گیو می اے جاب، مجھے نوکری دے دیجئے، کیونکہ اس ملک میں کال ہے، میں بھوکا مر رہا ہوں۔ اس ملک کا باشندہ جس کے پاس جاتا ہے کہتا ہے تیرا دماغ خراب ہے، تجھے ہوش ہے، اس ملک میں سخت کال ہے، کوئی میرے پاس جاب نہیں، کوئی جاب نہیں۔ جانے لگتا ہے، یاد آتا ہے، کہتا ہے بات سن، ہاں میرے پاس ایک جاب ہے، میرے بہت سارے سور ہیں، تو ان کو چرا، جو وہ کھاتے ہیں وہی کھانا، وہی تیری سیلری ہے، وہی تیری تنخواہ ہے۔ وہ نوجوان سوروں کو چرانے لگا۔ کلام میں لکھا ہے کہ اسے آرزو تھی کہ جو سور پھلیاں کھاتے ہیں وہ بھی کھائے، لیکن اس سے پہلے وہ کھا لیتے تھے۔ یہ باپ کے گھر سے ذرا منظر کشی دیکھیے، غور کیجئے کہ باپ کے گھر سے یہ نوجوان دور ہے۔ آج کوئی بھی نوجوان، بیٹا بیٹی، بہن بھائی، بزرگ، بچہ باپ کے گھر سے دور ہے تو اس کا یہی حال ہے۔ اس کی زندگی میں کال آ جائے گا، اس کی زندگی میں قحط آ جائے گا، بھوک کا نہیں، روٹی کا نہیں، تو محبت کا، رفاقت کا، فیلوشپ کا۔ تو یہ نوجوان باپ کے گھر سے دور ہے، زندگی میں کال ہے، آرزو تھی کہ جو پھلیاں سور کھاتے ہیں میں بھی وہ کھاؤں، لیکن سور اسے نہیں دیتے تھے۔ بیٹھ جاتا ہے، سوچتا ہے، اسے ہوش آ جاتا ہے کہ میں تو ایک امیر باپ کا بیٹا ہوں، میرے باپ کے تو بہت سے نوکر چاکر ہیں، بڑے افراد کے ساتھ پیٹ بھر کر کھانا کھاتے ہیں، میں یہاں بھوکا مر رہا ہوں۔ میں اپنے باپ کے پاس جاؤں گا، اسے کہوں گا اے باپ، میں آسمان کا اور تیری نظر میں تیرا گنہگار ہوں، مجھے اپنے
नौकरों जैसा कर ले, मुझे अपना नौकर रख ले, कम से कम मैं यहां भूखा मर रहा हूं, मैं पेट भर के रोटी तो खाऊंगा। वो सोचता है। आज कोई भी शख्स आसमानी बाप के घर से दूर है, अपने गुनाहों की वजह से, अपनी गलतियों की वजह से, अपनी खताओं की वजह से आसमानी बाप को सजदा नहीं करता, अपनी फिक्रों में पड़ा हुआ है, आसमानी बाप से दूर है, तो आज इस नौजवान से सीखिए। इसने फैसला कर लिया कि मैं अपने बाप के घर में जाऊंगा, उसे कहूंगा, अय बाप, मैं तेरा आसमान का गुनहगार हूं, मुझे अपने नौकरों जैसा कर ले, मुझे नौकर रख ले, कम से कम रोटी तो मिलेगी। अपने आप को रिजेक्टेड फील करता है। बहुत सारे ऐसे गुनहगार आज मेरे भाई मेरे बहनें जो खुदा से दूर हैं, वो भी अपने आप को रिजेक्टेड फील करते हैं कि मैं इस काबिल नहीं कि मैं चर्च जाऊं, मैं इस काबिल नहीं कि अपने खुदावंद खुदा को सजदा करूं, क्योंकि मेरा खुदा पाक है, उसमें जरा भी तारीकी नहीं, मैं तो झूठा हूं, मैं तो गुनहगार हूं, मैं तो शराब पीता हूं, मेरी तो सोसाइटी ठीक नहीं है, मैं ये काम नहीं कर सकता। आज इस नौजवान से सीखिए। इसका बड़ा अच्छा फैसला था। बाप के घर में घर की तरफ कदम उठाता है, कोई इसने 3 पीस सूट नहीं पहना हुआ, कोई परफ्यूम नहीं लगाया हुआ, कोई शेव नहीं, दाढ़ी बड़ी हुई है, बाल बिखरे हुए हैं, सूरों के साथ रहने वाला, सूरों जैसी वो स्मेल। इस नौजवान से आज मेरे भाइयों मेरे बहनों, हमारे नौजवानों, इस नौजवान से, मुसर बेटा से सीखिए। फटे कपड़े हैं, मैले कचैले, बिखरे बाल, बदबू आती है, कोई अच्छे कपड़े नहीं पहने हुए कि बाप के घर की तरफ बढ़ने लगा है, कुछ नहीं। कलाम में देखें कि मेरे साथ लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 15 बाब, उसकी 19 आयत, कि ये बच्चा, ये नौजवान अपने आप को रिजेक्टेड फील करता है। कलाम में लिखा है 15 बाब, उसकी 19 आयत, लूका, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। हम देखते हैं कि ये नौजवान अपने आप को रिजेक्टेड फील करता है कि इस काबिल ही नहीं कि मैं तेरा बेटा कहलाऊं, क्योंकि मैं आसमान का, ऐ बाप, तेरा गुनहगार हूं, मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। तो कितनी खूबसूरत हमारे खुदावन यीशु मसीह ने, हमारे मसीहा ने, हमारे नजात दहिंदा ने, ज़बा किए हुए बर्रे ने, जो दाऊद की असल और नस्ल है, जो कदूस है, जो बरहक है, जो दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और उसके बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता, क्योंकि हमारा खुदावन मोजज़ात का खुदा है। कलाम में लिखा है कि वो पानियों पे चलता है, वो तूफानों को रोक देता है, वो अंधों को आंखें देता है, वो लंगड़ों को चलाता है, वो मुर्दों को जिंदा करता है। हमारा खुदा जिसने कहा, मैं क़यामत और जिंदगी हूं, मैं जिंदगी की रोटी हूं, मैं जिंदगी का पानी हूं, मैं दुनिया का नूर हूं, मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूं, मैं जिंदगी का दरवाजा हूं, मैं अच्छा चरवाहा हूं। बेटा अपने आप को, ये नौजवान रिजेक्टेड फील करता है कि अब इस काबिल ही नहीं, ऐ बाप, मैं आसमान का, और ऐ बाप, तेरा गुनहगार हूं,
مجھے اپنے مزدوروں جیسا کر لے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے آسمانی باپ کی دل کی کتنی پیاری منظر کشی کی ہے کہ یہ واپس گھر کی طرف چلنے لگا. باپ اس کے دل ہی سے، انتڑیوں ہی سے پتہ چل جاتا ہے، جو صبح و شام بیٹے کے لیے دیکھتا ہے کہ میرا بیٹا آ رہا ہے، تو آج واقعہ ہی اس کا بیٹا واپس آ رہا ہے جو دنیا کی بھیڑ میں کھو چکا ہے. کتنا پیارا گیت ہے، اے دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو گیا. ارنسٹ مال صاحب کا، آ بیٹے واپس گھر لوٹ آ میری بیٹی واپس گھر لوٹ آ. کیوں دنیا کی بھیڑ میں کھو گیا؟ تو آج اس نوجوان سے سیکھیے جس کی زندگی میں کال، ملک میں کال، بھوک میں مر رہا ہے، برے حال ہیں، باپ کی رفاقت سے، باپ کی محبت سے، محبت کا قحط، رفاقت کا، فیلوشپ کا. تو آج اس نوجوان سے سیکھیے، واپس آ رہا ہے. اور باپ جب پتہ چلتا ہے کہ میرا بیٹا آ رہا ہے تو کسی اپنے نوکر کو یہ حکم نہیں دیتا کہ میری فورچونر گاڑی لے جاؤ، میری پراڈو لے جاؤ، رینج روور لے جاؤ، میرے رتھ لے جاؤ، جاؤ میرے بیٹے کو لے کر آؤ. نہیں، محبت میں باپ مغلوب، محبت میں اے نوجوان بیٹے بیٹی تیری محبت میں باپ دیوانہ، دیوانوں کی طرح بوڑھا باپ بھاگ رہا ہے کہ آج میرا بیٹا واپس گھر آ رہا ہے. بیٹا کہتا ہے باپ میں اس قابل نہیں کیونکہ میں آسمان کا اور تیرا گنہگار ہوں، مجھے اپنے نوکروں جیسا کر لے. باپ اس کی بات ہی نہیں سن رہا. کلام میں لکھا ہے کہ اس نے باہیں پھیلائی، اپنے بیٹے کو گلے سے لگایا، اس کے بوسے لیے. جب باپ منہ چومتا ہے، ماتھا چوم لیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے میرے بیٹے میری بیٹی بات غور سے سن کہ جو ہمارے گناہوں کی دستاویز ہے باپ نے اس پہ مہر کر دی، تیرے سارے گناہ معاف ہوئے. تو یہ اس نوجوان سے سیکھیے. باپ نے منہ چوما، بوسے لیے، کلام میں لکھا ہے، اور اسے معاف کیا. کلام میں ہم 15 باب اس کی 22 آیت ضرور پڑھیں، کیونکہ بیٹا اپنے آپ کو ریجیکٹڈ فیل کرتا ہے، لیکن باپ کا دل کیا ہے. باپ نے اپنے نوکروں سے کہا اچھے سے اچھا لباس جلد نکال کر اسے پہناؤ، اور اس کے ہاتھ میں انگوٹھی، پاؤں میں جوتی پہنانا، اور پلے ہوئے بچڑے کو ذبح کرو تاکہ ہم کھا کر خوشی منائیں، کیونکہ میرا بیٹا مردہ تھا اب زندہ ہوا، کھو گیا تھا اب ملا ہے، پس وہ خوشی منانے لگے. تو خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو. باپ کتنا بڑا دل. اور میرے بیٹے کو اچھے سے اچھا لباس، بیسٹ ڈریس پہناؤ، راست بازی کا لباس، نجات کے کپڑے. یسایہ میں لکھا ہے کہ وہ ہمیں پہناتا ہے، نفیس پوشاک پہناتا ہے. ذکریہ میں لکھا ہے. آج اس باپ سے سیکھیے، آپ کی محبت میں مغلوب، دیوانہ. آج میرے بیٹے میری بیٹی آ جائیں باپ کے گھر میں. باپ کتنا خوبصورت ہے. اور میرے بیٹے کے لیے بیسٹ ڈریس لاؤ، اچھے سے اچھا لباس لاؤ، اسے پہناؤ، نئی انگوٹھی پہناؤ، اختیار کی انگوٹھی. خداوند نے کہا میں تمہیں اپنا اختیار دیتا ہوں کہ سانپوں اور بچھووں کو کچلو، دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، تمہیں کچھ ضرر نہ پہنچے گا. اور جس بات کے لیے زمین پر 2 متفق ہوں گے، جو کچھ زمین پر باندھیں گے وہ آسمان پر باندھ جائے گا، جو کچھ زمین پر کھولیں گے وہ آسمان پر کھل جائے گا. آئیے باپ آج اچھے سے اچھا نفیس پوشاک پہناتا ہے، راست بازی کے کپڑے پہناتا ہے، بیسٹ ڈریس، اختیار کی انگوٹھی پہناتا ہے،
نئی جوتیاں، خوشخبری کے جوتے پہناتا ہے۔ آج آئیے، ایک گنہگار توبہ کرتا ہے، آسمان پر جشن منایا جاتا ہے، خوشی منائی جاتی ہے۔ تو اب باپ کہتا ہے پلا ہوا بچڑا ذبح کرو، ہم کھا کر پی کر خوشی منائیں۔ یہ میرا بیٹا مردہ تھا، یہ میرا بیٹا کھویا ہوا تھا، آج ملا ہے۔ آئیں، باپ آپ کا انتظار کر رہا ہے کھلی بھاؤں کے ساتھ۔ آ بیٹے گھر لوٹ آ میری بیٹی گھر لوٹ آ۔ گھر میں ناچنے کی آوازیں، گانے کی آوازیں، پلا ہوا بچڑا ذبح کیا، گوشت کی خوشبوئیں آنے لگی۔ بڑا بھائی باہر کھیتوں میں ہوتا ہے، گھر واپس آتا ہے، ایک نوکر کو بلاتا ہے، اوے گل سن، ہمارے گھر میں آج کیا ہو رہا ہے؟ وہ کہتا ہے تیرا چھوٹا بھائی واپس آیا، تیرے باپ نے مناسب سمجھا، پلا ہوا بچڑا ذبح کیا، ضیافت کا اہتمام کیا۔ بڑا بھائی ناراض ہو جاتا ہے، مہمانوں سے گھر بھرا ہوتا ہے۔ باپ کی محبت مہمانوں کو، محفل کو، ضیافت کو چھوڑ کر باہر آ جاتا ہے۔ بیٹا کیا بات ہے، آ گھر۔ بیٹا کہتا ہے نہیں اے باپ، یہ تیرا چھوٹا پتر، تیرا چھوٹا بیٹا جس نے اپنی پراپرٹی کا حصہ، جو اس کا حصہ بنتا تھا، بیچ کے وٹ وٹا کے بد چلنی میں، کسبی عورتوں میں اجاڑ دیا، آج وہ واپس آیا اور تو نے پلا ہوا بچڑا ذبح کیا؟ نہیں، میں نہیں جاؤں گا۔ میں نے آج تک تیری کبھی حکم عدولی نہیں کی، مجھے تو نے کبھی بکری کا بچہ بھی نہیں دیا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ خوشی مناؤں۔ اب جو باپ کی خدمت کرتے ہیں دن رات، بیٹے بیٹیاں خداوند کو سجدہ کرتے ہیں، اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، سنیے کہ آپ کے لیے خدا کی محبت۔ باپ کہتا ہے بیٹا تو میرے پاس تھا، وہ کھویا ہوا تھا، وہ مردہ تھا، آج مجھے ملا، اور جو کچھ میرا ہے سب کچھ تیرا ہے۔ جو وفادار بیٹے بیٹیاں خدا کی خدمت کرتے ہیں تو آسمانی باپ زندہ خدا یہ کہتا ہے کہ جو کچھ میرا ہے سب کچھ تیرا ہے۔ آج کوئی گنہگار جو شراب نوجوان پیتا ہے، جس کی سوسائٹی اچھی نہیں، گناہوں میں زندگی بھری ہوئی ہے، اگر وہ توبہ کر لے، چرچ میں آ جائے، پاسٹر صاحب کے گلے لگ جائے، چرچ بھرا ہوا، بڑے بھائی آج بھی ناراض ہو جاتے ہیں، پاسٹر صاحب نو پتہ نہیں اے تے بڑا وڈا گنہگار ہے، اے تے شرابی ہے۔ بڑے بھائیوں ناراض مت ہو۔ کلام میں لکھا ہے کہ ابن آدم کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح آسمان چھوڑ کر زمین پر آ گیا۔ کلام میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو ہم خدا باپ بیٹے پاک روح کا شکر کرتے ہیں۔ آج اگر ہم باپ کے گھر سے دور ہیں تو اے نوجوان بیٹے، اے نوجوان بیٹی، بہنوں بھائیوں، بزرگوں بچوں، میرا مشورہ ہے کہ آسمانی باپ کے گھر میں آئیں۔ مت سوچیں کہ میں بہت بڑا گنہگار ہوں، میرے گناہوں کی معافی نہیں۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ ہماری ساری بدکاریوں کو معاف کرتا ہے، وہ ہمارے گناہوں کو اپنی پشت پیچھے پھینک دیتا ہے، دوبارہ یاد نہیں دلاتا۔ وہ اتنی دور پھینک دیتا ہے جیسے پورب سے پچھم ہے، جیسے سمندر کی گہرائیاں ہیں، وہ دوبارہ یاد نہیں دلاتا۔ کلام میں لکھا اس نے ہمارے گناہوں کی دستاویز کو صلیب پر کیلوں سے جڑ دیا، ہمارے ماضی کو ختم کر دیا۔ آ جائیں اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اس نوجوان سے سیکھیں۔ اور ہم بڑا خوبصورت گیت ہے بیٹے عمران باغ کے ساتھ مل کر
یہ گیت گائیں گے کہ دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو گیا، آ بیٹے واپس گھر لوٹ آ میری بیٹی واپس گھر لوٹ آ۔ تو ہم یہ سارے مل کر گیت گائیں گے اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے۔ آئیں میں آپ کے لیے دعا کروں گا، میرے ساتھ اپنے سروں کو جھکائیں۔ بزرگ آسمانی باپ، ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں، جتنی میرے بہنوں بھائیوں نے میری آواز کو سنا ہے، تیرے کلام کو سنا ہے، تیرے کلام کا بیج بویا گیا ہے، یہ 100 گنا پھل لائے۔ ہم چور کو، شیطان کو یسوع کے نام میں باندھتے ہیں کہ کلام کے اس بیج کو چرانے نہ پائے۔ خداوند تیرا کلام 100 گنا پھل لائے تو یہ بیٹی، یہ بیٹے، نوجوان بہن بھائی، بزرگ بچے تیری حضوری میں آئیں، سجدہ کریں اور خداوند نجات پائیں، پوری نجات پائیں۔ جب تو بادلوں پہ آئے تو یہ ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کرے۔ خداوند پوری نجات دے، اپنے پاک روح سے بھر دے، اپنے پاک روح سے بھر دے، اپنے پاک روح سے بھر دے۔ تیرا شکر کرتے ہیں، تیرا شکر کرتے ہیں۔ پاک روح کی نعمتیں اور برکتیں دے، پاک روح کی نعمتیں اور برکتیں دے، مسا سے بھر دے، مالی خوشحالی دے، جان کی خوشحالی دے، حقیقی خوشحالی دے اور بائبلی خوشحالی دے۔ خداوند جب تو بادلوں پہ آئے تو میرے بہن بھائی ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کریں، تیرا چہرہ دیکھیں، آپ سے باتیں کریں۔ پاک روح سے بھر دے، پاک روح سے بھر دے، باپ ابراہیم جیسی برکت دے، داؤد جیسی خوشحالی دے، سلیمان جیسی حکمت دے، برکت پر برکت دے۔ جو بہنیں بھائی بیمار ہیں، اے خداوند ہم ان کی تمام لا علاج بیماریوں کو، پوشیدہ بیماریوں کو یسوع کے نام میں باندھتے ہیں اور حکم دیتے ہیں ابھی اسی وقت یسوع کے نام میں چھوڑ، یسوع کے نام میں چھوڑ، یسوع کے نام میں چھوڑ۔ خداوند ہر طرح کی تنگ دستی، ہر طرح کی غربت یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں جاتی رہے۔ لڑائی جھگڑا یسوع کے نام میں جاتا رہے۔ خاندان میں بہن بھائی جو ناراض ہیں، اپنے پڑوسیوں سے ناراض ہیں، صلح صلح صلح۔ تو خداوند تیری برکت، اے پربھو برکت دے۔ خداوند یسوع مسیح ہمارے بہنوں بھائیوں کو برکت دے، برکت دے۔ آئے ہم مل کر عمران باغ صاحب کے ساتھ مل کر گیت گائیں گے، دنیا کی بھیڑ میں کیوں کھو گیا، آ بیٹے گھر لوٹ آ بیٹی گھر لوٹ آ۔ تو ہم خداوند تیری شکر گزاری کرتے مانگتے ہیں تیرے فتح مند جلالی اور قدوس نام میں، آمین آمین۔ یسوع کے بزرگ جلالی اور قادر نام میں آپ سب کو سلام۔ آج ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، خدا نے توفیق دی اور ہم خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے دعا کے تعلق سے کہ کس طور سے ہمیں دعا کرنی چاہیے اور خدا کا کلام ہمیں دعا کے تعلق سے کیا سکھاتا ہے۔ سو آئیں میرے ساتھ نکالے گا خداوند کے زندہ مقدس کلام میں سے متی رسول کی انجیل اور اس کا 21واں باب اور اس کی 12ویں آیت۔ خداوند کے کلام یوں لکھا ہے، اور یسوع نے خدا کی ہیکل میں داخل ہو کر ان سب کو نکال دیا جو ہیکل میں خرید و فروخت کر رہے تھے، اور صرافوں کے تختے اور کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دی، اور ان سے کہا، لکھا ہے کہ میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا، مگر تم اسے ڈاکوؤں کی کھو بناتے ہو۔ خداوند کے زندہ مقدس کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ خدا کے لوگوں، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں خدا کا خادم، خدا کا رسول متی یہاں پر خود یسوع مسیح کے ان الفاظ کو پیش کرتا ہے جو ہیکل میں داخل ہو کر جب لوگ وہاں پر بزنس کر رہے تھے، کاروبار کر رہے تھے، وہاں پر ان کے تختے الٹتے ہیں اور پھر اس کے بعد ایک کلام میں سے حوالہ کوڈ کرتے ہیں، لکھا ہے کہ۔ جب بھی ہم نیا عہد نامہ پڑھتے ہیں اور لفظ لکھا ہے کہ آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کتاب مقدس کی بات ہو رہی ہے، یہ پیدائش سے ملاکی تک کی بات ہو رہی ہے۔ اور یہاں پر جو یسوع مسیح نے حوالہ کوڈ کیا فقیہوں اور فریسیوں کے سامنے، جو کہ علمبردار تھے، جو کہ پارسا سمجھتے تھے اپنے آپ کو، اور
रहनुमा थे यहूदियों के, उनको कलाम में से सिखाया। और ये हवाला यसाया 56 बाब 7 आयत में लिखा है, जो यीशु मसीह ने यहाँ कोड किया। लिखा है कि मेरा घर सब कौमों के लिए दुआ का घर कहलाएगा। लफ्ज़ दुआ बड़ी अहमियत का हामिल है। दुआ का मतलब है खुदा के साथ गुफ्तगू का तरीकाकार। दुआ एक ईमानदार की सांस है जिसके बगैर वो जिंदा नहीं रह सकता। दुआ तमाम कायनात में, हम किसी मज़हब से हैं, हम किसी कबीला से हैं, हम किसी कौम से हैं, हम किसी उम्र से हैं, मुश्तरक चीज़ है। हर शख्स दुआ पर इन्हसार करता है, दुआ करता है, दुआ करवाने के लिए कहता है। और कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं, जब दाऊद ने अपने दिल में ठाना कि मैं खुदा की हैकल बनाऊंगा, तो खुदा ने कहा कि तेरे हाथ तो खून आलूदा हैं, तो तू नहीं, तेरा बेटा सुलेमान मेरे लिए हैकल बनाएगा, टेम्पल बनाएगा। तो जब हम तवारीख की किताब पढ़ते हैं तो 7वां बाब वहाँ पर लिखा है कि जब सुलेमान ने हैकल कंप्लीट कर ली तो उसने हैकल में दुआ की। पहले ऐसे पढ़े और लिखा है कि उसने हैकल में खड़े होकर दुआ की, और वहाँ पर खुदा की हुजूरी, खुदा की प्रेजेंस को वो महसूस करते हैं। और फिर खुदावंद सुलेमान की दुआ का जवाब दूसरा तवारीख 7वां बाब 15 आयत में देता है कि अब से जो दुआ इस जगह से की जाएगी उस पर मेरी आंखें खुली और मेरे कान लगे रहेंगे। जब हम नया ड्रामा पढ़ते हैं और ख़तों में देख के तो वहाँ पर लिखा है, खुदा का बंदा लिखता है, तुम खुदा का मक़दस हो, यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड। और खुदा का मक़दस पाक है और वो तुम हो। तो इसका मतलब है कि फी ज़माना में जो खुदा की हैकल है, टेम्पल है, दुआ की जगह, दुआ का जो घर है, वो हमारा दिल है, हमारी जिंदगियां हैं, और ये दुआ से पूर्ण होनी चाहिए। थोड़ा सा मैं सिनेरियो आपको बताना चाहता हूँ। जब यीशु मसीह ने ये अल्फाज बोले, क्योंकि उस वक्त लोग दूर दराज से सफ़र करके आते थे और वहाँ पर ईद मनाने के लिए आते थे, और पूरी दुनिया से लोग इस जगह तशरीफ़ लाते थे जहाँ हैकल है। और होता ये था कि जो वहाँ की इंतज़ामिया थी, ये फ़कीहों के साथ और बाकी लोगों के साथ मिले हुए थे और बिजनेस करते थे, जो कि लोग दूर दराज से तो जानवर ला नहीं सकते थे कि वहाँ पर लाकर कुर्बानियाँ चढ़ाएं, तो वहाँ पर आकर वो परचेज करते थे, ख़रीदते थे, उनको पैसे देते थे कि मेरे लिए एक बकरा है, हम कुर्बान करना चाहते हैं, तो वो पेमेंट कर देते थे। तो यहाँ के जो लोग थे वो मिली भगत के साथ एक बकरा या कोई भी एक मुआशी जो था उसको 10, 15, 20 दफ़ा सेल कर देते थे, उसकी कुर्बानी करते नहीं थे। वो लोग पैसे दे के इबादत के लिए चले जाते थे और वो वहीं पर जानवर मौजूद रहता था, और कोई और शख्स आता था वो भी उसकी पेमेंट करता था, कोई और शख्स आता था वो भी उसकी पेमेंट कर देता था। तो यीशु मसीह को इस सारे सिनेरियो का पता था, खबर मिली थी कि यहाँ पर ये हो रहा है, और फिर उन्होंने एक हद बंदी थी जहाँ से आगे जानवर नहीं ला सकते थे, लेकिन उन्होंने उस हद को भी क्रॉस किया और वो उन जानवरों को, परिंदों को उसके अंदर ले आए थे जहाँ पर लोग बैठकर इबादत करते थे। तो यीशु मसीह ने अथॉरिटी के साथ उनको बताया कि कलाम में ये लिखा है और तुम कलाम के अगेंस्ट कर रहे हो। और फी ज़माने में हम देखते हैं कि हमारी जो जिंदगियां हैं, हमारा जो दिल है, जैसे उस टाइम में टेम्पल कारोबार और करप्शन से भर गई थी, हमारी जिंदगियां भी करप्शन से भरी हुई हैं। बजाय इसके कि हमारे दिल में शुक्रगुजारी हो, हमारी जिंदगियों में खुदा की तमजीद हो, खुदा की हम्द हो, खुदा का जलाल हमारी ज़िंदगी में है, उसकी हुज़ूरी हमारी ज़िंदगी में है। हमारे दिलों में नफ़रत है, कड़वाहट है, दूसरों के बारे में गलत ख्यालात है, प्रोपेगेंडा है, एक्यूज़ प्रेयर करते हैं हम, दूसरे का बुरा सोचते और बुरा करते हैं हम, और ये सब भी फी ज़माना में हम अपनी हैकल को इन चीज़ों से भरा हुआ है। और फिर हम कहते हैं हमारी दुआएं
سنی نہیں جاتی. اور خدا کے کلام کے مطابق دعا کے تعلق سے چند ایک باتیں ہم اور سیکھیں گے. مکاشفہ کی کتاب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ آسمان پر ہر شخص کے نام کا پیالہ پڑا ہوا ہے. جیسے جیسے ہم دعا کرتے ہیں وہ پیالہ بھرتا ہے، اور جب وہ چھلکنا شروع کرتا ہے تو پھر دعاؤں کے جواب ملنا شروع ہوتے ہیں. اور کچھ لوگ ہیں جو چند دن دعا کر کے چھوڑ دیتے ہیں اور ان کا لیول نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے. پھر وہ دوبارہ سے تحریک پکڑتے ہیں، کوئی انہیں انکرج کرتا ہے، کلام پڑھتے ہیں، روح القدس انہیں تحریک دیتا ہے، پھر سے دعا کا آغاز کرتے ہیں. لیکن پھر جب وہ آدھا ہوتا ہے تو پھر وہ دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں. اور یسوع مسیح اپنی زمینی خدمت میں دعا کے تعلق سے بڑی خوبصورت بات سکھاتے ہیں. وہ ایک بے انصاف قاضی اور بیوہ کی تمثیل کے ذریعے سکھاتے ہیں کہ وہ بیوہ بار بار اس بے انصاف قاضی کے پاس آتی ہے اور کہتی میرا انصاف کر. اور یسوع مسیح کہتے ہیں اس بیوہ کو دیکھیں، اس نے بے انصاف قاضی کو مجبور کر دیا اور اس نے کہا کہ میں اس بیوہ کا انصاف ضرور کروں گا، نہیں تو یہ بار بار آ کر میرے ناک میں دم کر دے گی. ریپیٹیشن میں جائیں، بار بار خدا کی حضوری میں آئیں، دہرائیں ان باتوں کو اور اسپیسیفکلی بولیں جس چیز کی ہمیں ضرورت ہے. اور یسوع مسیح کو ہم دیکھو تو ساری رات دعا میں گزار دیتے. پھر اٹھ کے صبح جب وہ خدمت کے لیے جاتے تو میریکلز ہوتے، خدا کی حضوری کام کرتی، خدا کا جلال یسوع مسیح کے وسیلہ سے زندگیوں میں منعکس ہوتا اور خدا کی قدرت کام کرتی. اور دعا کے تعلق سے چند ایک باتیں ہم اور سیکھیں گے. سم ٹائم ہم جب دعا کے لیے خدا کی حضوری میں آتے ہیں تو ہمارے پاس ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے اور ہم کہتے ہیں خدا یہ کر دے، یہ کر دے، یہ کر دے، آمین میں جا رہا ہوں، ڈیوٹی پہ جانا ہے. یا کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم رستے میں دعا کرتے ہیں. تو چند ایک باتیں دعا کیا تعلق سے ہم سیکھیں گے اور یقیناً آپ کی رہنمائی کریں گے. اور اس پیٹرن سے جب آپ دعا کریں گے تو یقیناً آپ کی دعائیں بابرکت ہوں گی، سنی جائیں گی. چونکہ ہم دیکھتے ہیں شاگردوں کو جب اس بھید کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا آئے استاد ہمیں دعا کرنے سکھا. انہوں نے کہا موعظے کرنے سکھا، ہمیں جو ہے وہ کلام سنانا سکھا، ہمیں جو ہے وہ وزٹ کرنا سکھا. انہوں نے کہا دعا کرنا سکھا، جو کہ انہوں نے دیکھا کہ ہمارے استاد محترم جو ہے ان کی زندگی دعائیا زندگی، اور جب وہ دعا کرتے ہیں تو خدا ان کے ساتھ کام کرتا ہے. انہوں نے کہا ہمیں دعا کرنی سیکھا. تو دعا کے لیے بہت ضروری ہے کہ جب ہم آغاز کرتے دعا کا تو شکر گزاری سے کریں. اور اس کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں سے خدا یسوع مسیح جب لازر کی قبر پر جاتے ہیں تو قبر پر کھڑے ہو کر کہتے ہیں یہ پتھر ہٹاؤ. جیسے ہی وہ پتھر ہٹاتے ہیں کہتے ہیں آسمان کی طرف اے باپ میں تیرا شکر کرتا ہوں تو نے میری دعا سن لی. شکر گزاری کی دعا کرتے ہیں. اور 3 دن کا مردہ لازر جب اسے حکم کرتے ہیں تو قبر سے باہر آ جاتا ہے. شکر گزاری کی عوض میریکلز آپ ریسیو کرتے ہیں. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں بنی اسرائیل قوم کو خدا نے جب ملک مصر کی غلامی سے نکالا، بیابان کے اندر وہ بڑبڑائے. اور کلام اقدس میں لکھا ہے ایک ہی دن میں 40,000 لوگ مارے گئے کیونکہ انہوں نے بڑبڑاہٹ کا رویہ اپنایا، شکر گزاری نہیں. اور سم ٹائم ہم بھی ایسے کرتے ہیں، ہم شکر گزاری نہیں کرتے، ہم بڑبڑاتے رہتے ہیں. اور دوسری جو بات ہے شکر گزاری کے بعد ہم نے کرنی ہے خداوند کو جلال دینا. تو قدوس ہے، تو مہان ہے، تو خدائے قادر ہے، تو خدائے عظیم ہے، یہوہ الوہیم ہے، تو ادونائی ہے، تو یہوہ یری ہے. اس کے نام کو جلال دینا شروع کریں. تیسری بات ہمیں ایڈمٹ کرنا ہے، اقرار کرنا ہے، ماننا ہے، کیونکہ ہم ہر روز بولنے، دیکھنے، سوچنے، عملی طور پر بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں. اور کلام اقدس میں لکھا ہے جو کوئی اپنے گناہوں کا اقرار کرتا اور ان کو ترک کرتا اس پر خدا کی رحمت ہوگی، اور جو کوئی اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے کامیاب نہ ہوگا. ہمیں اقرار کرنا ہے. اگلا جو اس کا نقطہ ہے
وہ ہے ہمیں خداوند یسوع مسیح کے خون کو اپنی زندگی میں لینا ہے. یسوع مسیح کا خون ہے جو ہمیں ہر طرح کی ناراستی سے، گناہوں سے پاک اور صاف کرتا ہے اور کر سکتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو وہ پردہ جو پاک ترین اور پاک مقام کے درمیان میں تھا، اوپر سے نیچے تک پھٹ گیا، جدائی ختم ہو گئی. یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے ہمارا باپ کے ساتھ رابطہ بحال ہوتا ہے اور ہم پاک ترین مقام میں داخل ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اپنی جو درخواستیں ہیں وہ خدا کی حضوری میں پیش کرنا شروع کریں، خدا سے مانگنا شروع کر کے، کہ کلام مقدس میں لکھا ہے مانگو تو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے. پھر آپ مانگنا شروع کریں جو کچھ بھی آپ خدا سے لینا چاہتے ہیں، لیکن کلام کے مطابق مانگیں. یسوع مسیح کے پاس ایک بہن آئی اور اس نے کہا کہ جب تو اپنی بادشاہ میں ہے تو ایک میرا بیٹا تیرے دانے اور ایک بائیں. یسوع مسیح نے کہا تمہیں مانگنا بھی نہیں آتا. سم ٹائم ہمیں مانگنا بھی نہیں آ رہا تھا کہ ہم نے مانگے چیزیں خدا سے ضرور، لیکن کلام پیرامیٹر ہے، کلام بنیاد ہے، کلام کے مطابق مانگیں گے تو خدا دے گا اور ان دعاؤں کے جواب ملیں گے. پھر اس کے بعد جو کچھ ہم مانگتے ہیں، کلام لکھا جو کچھ دعا میں مانگتے ہیں، ایمان رکھو تمہیں مل گیا، تمہیں مل جائے گا. پھر اپنے ایمان بھی رکھنا ہے، شک نہیں کرنا، اور پھر آپ نے شکر گزاری کرنی ہے. خداوند شکر گزاری کرتے ہیں، ہمارا ایمان ہے جو کچھ ہم نے مانگا تو انہیں میں دے دیا. اور شروع بھی دعا آپ نے یسوع مسیح کے نام سے کرنی ہے، اور آخر جب آپ کرنا ہے، اینڈ بھی کرنا ہے تو کہنا ہے کہ یہ دعا ہم مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام سے. چونکہ دروازہ یسوع مسیح ہے، اور یسوع مسیح نے کہا میرے نام سے جو چاہو باپ سے مانگو. کئی دفعہ تو ہم سوری ٹو سے مائنڈ نہ کیجیے گا، ہم یسوع باپ کرتے رہتے ہیں، اور یہ ہمارا طریقہ ٹھیک نہیں. چونکہ باپ فرق ہے، یسوع فرق ہے، روح القدس فرق ہے. ہمیں مانگنا باپ سے ہے، مانگنا یسوع کے نام سے ہے. تو پھر ہماری دعائیں، کیونکہ دروازہ یسوع مسیح ہے جہاں سے ہم داخل ہوتے ہیں، اور پھر باپ سے مانگتے ہیں اور پھر وہ ہمیں دیتا ہے. اور جب آپ نے دعا کا اختتام کرنا ہے تو شکر گزاری کے ساتھ کرنا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2-3 باتیں جو دعا کے لیے بہت ضروری ہے. آپ کے گھر میں ایک دعا یا جگہ ہونی چاہیے جہاں آپ پراپر خدا کے ذریعے میں جا کے دعا کریں، اور وہ آپ کا بن جائے گا مذبح. کلام لکھا ہے مذبح پر آگ جلتی رہے، روح القدس کی آگ. اور دوسرا جو ہم نقطہ دعا کے لیے وہ ہے ایک وقت مقرر کریں جب آپ خدا کے ذریعے میں جائیں. اور بے شمار ہمیں اگزامپلس کلام میں سے ملتی ہیں. پیدائش سے شروع کر کے اناجیل تک ہم جائیں تو دیکھیں ابراہیم نے ایک جگہ مقرر کی تھی. پیدائش کی کتاب 23 باب میں میدان میں جاتے تھے. اسحاق جو ہے اس نے مذبح بنایا تھا، خدا کے ساتھ گفتگو کرتا تھا. تو آگے چلے تو ہم دیکھتے دانییل، کلام لکھا اس نے وقت مقررہ جگہ پر جا کر کھڑکی کھولی اور دعا کرنا شروع کی. اس نے جگہ بھی مخصوص کی ہے اور وقت بھی مخصوص کیا. بے شک ہم 24 آورز خدا کی پریزنس میں رہ سکتے اور رہنا چاہیے، لیکن پراپر خدا کے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے ہمیں ایک جگہ مقرر کرنی چاہیے جہاں ہم خدا کے ساتھ گفتگو کریں. حبقوق کی کتاب میں لکھا ہے 2 باب پہلی ہے دیدگاہ. حبقوق دیدگاہ پر جا کر خدا کے ساتھ گفتگو. یسوع مسیح کو دیکھیں تو 3 جگہوں کا ذکر ہے، باغ، ویران جگہ اور جنگل، جہاں پر جا کر یسوع مسیح پراپر دعا کرتے تھے. اور جب وہ پکڑوائے گئے اس وقت بھی وہ شاگرد کو چونکہ پتا تھا کہ یسوع مسیح کہاں جا کر دعا کرتے ہیں اور زیادہ ٹائم گزارتے کہاں، دعا میں، تو وہ اس لیے متعلقہ جگہ پر لے کر گیا. سو ہمیں خدا کے ساتھ ایک ٹائم بنانا ہے. اس ٹائم میں خدا ان کے ساتھ ہے یہ وقت گزارا کریں اور ایک جگہ مقرر کریں. ہم بہت بڑے بڑے گھر بنا لیتے ہیں، یہ ہمارا سیٹنگ روم ہے، یہ ہمارا ڈائننگ روم ہے، یہ ہمارا جو ہے وہ کچن ہے، یہ ہمارا جو ہے وہ
सिटिंग है, लेकिन प्रेयर रूम कहीं भी नजर नहीं आता घरों में, इसीलिए घरों के अंदर बरकत भी नहीं नजर आती। पैसा आता है, समझ नहीं लगती जाता है किधर है, क्योंकि खुदा की हजूरी नहीं है। खुदा ने इतना बड़ा आपको घर दिया और हम इतना जो है हमें खुदा तौफीक दे, हम इतना नहीं करते, वो खुदा के लिए जगह मखसूस कर दे। और वो लोग जो सोच रहे होंगे कि हम तो किराए के घर में रह रहे हैं, आपके लिए भी आप एक छोटा सा कोना मखसूस कर लें, एक जगह मखसूस कर लें जहाँ पर आप बैठकर खुदा की हजूरी में दुआ कर सकें। जब आप इस पैटर्न से दुआ करेंगे और ठहरा हुए वक्त पर खुदा की हजूरी में आएंगे और उस जगह पर आकर दुआ करेंगे, मैं ये नहीं कहता कि आप उसके अलावा दुआ नहीं कर सकते, किसी और जगह दुआ नहीं कर सकते, आप 24 आवर प्रेजेंस में रह सकते हैं, लेकिन ये आप खुदा के साथ टाइम ठहराते हैं। हम देखते हैं बेशुमार तमासील सरूए ज़मीन पर जो अजीम खादमीन गुजरे हैं, उनकी भी हमें मिलती हैं कि उन्होंने प्रॉपर जगह बनाई हुई थी, वो खुदा के साथ गुफ्तगू करते। फ्रांसिस ऑफ असीसी के बारे में लिखा है कि उसने लकड़ी की एक कुठिया बनाई और वहाँ पर जाकर दुआ करता था। बहुत सारे और लोगों के बारे में हम देखते हैं कि वो मुख्तलिफ जगह उन्होंने मुकर्रर की और वहाँ पर जाकर खुदा के साथ वो वक्त गुजारते हैं। खुदा के लोगों, अगर हम चाहते हैं कि हम रूहानी तौर पर ताज़गी पाएँ तो हमारी ज़िंदगियाँ दुआ या ज़िंदगी होनी चाहिए, ये दुआ से पुर होनी चाहिए, ताकि जब ये दुआ से पुर होंगी हमारी ज़िंदगियाँ तो फिर हमारी ज़िंदगी में खुदा की हुजूरी, खुदा की प्रेजेंस होंगी। और जो पैटर्न अभी आज हमने सीखा है, इसके मुताबिक जब हम दुआएं करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आए आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे, दुआ करते हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, यीशु मसीह नासरी के नाम से शुक्रगुजारी आज के दिन, इस वक्त के लिए, उन तमाम लोगों के लिए जिन तक तूने मुमकिन किया कि तेरा जिंदा मुकद्दस कलाम पहुँचे। खुदा सुनने वाली ज़िंदगियों में खुदा कसरत के साथ ये काम करे और खुदा हमारी दुआएं तेरी ज़रिए में बखूर की मानद कबूल हों और खुदा सुना हुआ कलाम, देखा गया कलाम हम सबों के लिए बरकत, तरक्की और बढ़ोतरी का बायस हो और तेरा बेटा यीशु मसीह नासरी लाल पाए। ये दुआ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। में और फिजिकली भी याद रखते हैं। तो आज हमारे दरमियान है, ये आखिरी संडे उनका पाकिस्तान में है, इसी वीक में वो दुबई रवाना हो जाएंगे, तो उससे फायदा उठाया ताकि इस कलीसिया में, इस इलाका में कलाम का बीज बोया जाए। तो आपकी जोरदार तालियों में प्लीज तालियां है। पट्टी साहब हार पहनाएंगे, तालियों में भाई परवेज जॉन के हाथ पहनाया, भाई अल्लाह पट्टी साहब तो हम कलीसिया में वेलकम करते हैं। शुक्रिया भाई दाऊद, और अल्लाह आपको बरकत दे और अपने जलाल के लिए दुनिया के कोने कोने में इस्तेमाल करता रहे। हमारी दुआ है सारी कलीसिया खुदाम यीशु मसीह के अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं अपने भाई पास्टर हिदायत आसी के लिए और कलीसियाई बुजुर्गों के लिए और एक एक शख्स के लिए जो यहाँ पर मौजूद है, बेटों और बेटियों के लिए, बुजुर्गों के लिए, नौजवानों के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ और बिलखुसूस इस मोहब्बत के लिए जिसका इजहार आपने ये पहना के किया है, मैं उसके लिए भी खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। लेकिन पता नहीं क्यों मौके की मुनासबत से ना अल्फाज ऐसी आ जाते हैं ऐसा जी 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 कि ये खिदमत ऐसी है कि आप जीत भी जाएं तो फिर भी हार है, वाह वाह लेकिन ये खुशी के हार है, वाह वाह है? जैसे भाई ने कहा कि
मैं तकरीबन 4 माह से पाकिस्तान में हूँ और मेरा ख्याल है अगर मैं अपनी याददाश्त को ठीक रखते हुए बता सकूं तो आज कोई पता नहीं 37वीं या 38वीं असाइनमेंट है। 4 माह में मैंने कोई 37 या 37 और 38 मुख्तलिफ जगहों पे मैं बिजी रहा। कल भी मैं कुछ दूर था, फिर रात को आया तो बस दौड़ें ही लगी हुई हैं। तो मैं कहता हूँ कि खुदावंद अगर ज़िंदगी और सलामती देनी है ना तो ये ही दौड़ें लगी हैं। बस हीरो की तरह वो बैठ करवाता रहे तो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद हमारा मुहाफिज है और हमारा साहिबान है। आइए किताब मुकद्दस की तरफ रजू करते हुए खुदा के कलाम को खोलें और मेरे साथ पौलुस रसूल का खत करंथुस की कलीसिया के नाम पहला खत और उसके 3 बाब की हम पहली आयत से शुरू करके 15वीं आयत तक पढ़ेंगे। और पहला करंथियों 3 बाब और उसकी पहली 15 आयतें। और मेरा ख्याल है आपको पता है कि हमारा तरीक़ेकार क्या है हवाला पढ़ने का, पता है ना? वेरी गुड, शाबाश। सो मैं पहली आयत पढ़ूंगा 3 बाब की और फिर दूसरी आपकी और इसी तरह बारी बारी पढ़ते जाएंगे। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, और ए भाइयों, मैं तुमसे उस तरह कलाम ना कर सका जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जैसे जिस्मानियों से और उनसे जो मसीह में बच्चे हैं। क्योंकि अभी तक जिस्मानी हो, इसलिए कि जब तुम में हसद और झगड़ा है तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए और इंसानी तरीक पर ना चले। अब लूस क्या चीज है और पौलुस क्या, जिनके वसीले से तुम ईमान लाए और हर एक की वो हैसियत है जो खुदावंद ने उसे बख्शी। बस ना लगाने वाला कुछ चीज है और ना पानी देने वाला, मगर खुदा जो बढ़ाने वाला है। लगाने वाला और पानी देने वाला दोनों है, लेकिन हर एक अपना अजर अपने में पाए। क्योंकि हम खुदा के साथ काम करने वाले हैं। तुम खुदा की खेती और खुदा की इमारत हो। क्योंकि सिवा उस न्यों के जो पड़ी हुई है और वो यीशु मसीह है, कोई शख्स दूसरी नहीं रख सकता। और अगर कोई उस नींव पर सोना या चांदी या बेशकीमत पत्थरों या लकड़ी या घास या भूसे का रदा जी, तो उसका काम जाहिर हो जाएगा, क्योंकि जो दिन आग के साथ जाहिर होगा वो उस काम को बता देगा और वो आग खुद हर एक का काम आजमा लेगी कि कैसा है। जिसका काम उस पर बना हुआ बाकी रहेगा वो अजर पाएगा, और जिसका काम जल जाएगा वो नुकसान उठाएगा, लेकिन खुद बच जाएगा मगर
जलते जलते। किताब मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बरकत का बायस ठहरे। आमीन। आपने फूल तो देखे होंगे, फर्ज कीजिए हम गुलाब का फूल ही ले लेते हैं, तो जब आप गुलाब के फूल को हाथ में पकड़ते हैं तो ये एक और खुशी है, ठीक है, क्योंकि फूल पेश करना खुशी की अलामत है, ठीक है। लेकिन जब आप उस फूल को अपने नाक के करीब ले जाके उसकी जो फ्रेग्रेंस या खुशबू है उसको सूंघते हैं तो फिर आपको कैसा फील होता है जी? फूल हाथ में पकड़ना ज्यादा अच्छा लगता है या उसको सूंघ के उसकी खुशबू अंदर ले जाना? तो मेरे अजीजों, हम जब इबादत के लिए आते हैं, खुदा के घर में आते हैं, दुआएं करते हैं, गीत गाते हैं, तो समझिए कि आना ऐसे है जैसे आपने फूल को उसकी टहनी से पकड़ा है। जब परस्तिश होती है तो जैसे उसकी जो पंखड़ियां हैं, ठीक है, आप उनको देखते हैं, खुश होते हैं, एंजॉय करते हैं, और जब उसको सूंघते हैं तो गोया खुदा के कलाम को जब हम सुनते हैं तो हम इबादत की खुशबू को अपने अंदर ले जाते हैं। आमीन। तो आज कितने हैं जिनकी तसल्ली सिर्फ इस बात से है कि इस चारदीवारी में आ जाना काफी है, गीत गा लेना भी अच्छा है, दुआएं कर लेना भी अच्छा है। अगर किसी को अलग से, यानी क्या कहते हैं म्यूजिकल टर्म में, सोलो, है ना, सोलो परफॉर्मेंस का मौका मिले तो खुशी होती है। लेकिन याद रखिए, सबसे ज्यादा तवज्जो तलब अगर चर्च आने में कोई चीज हमारे लिए है तो वो खुदा का। आमीन। सो मुमकिन है कि पिछली रात किसी की नींद पूरी ना हुई हो और वो सोचे कि चले ये कोई आधा घंटा जो है वो मैं नींद पूरी कर लूं जो बकिया रह गई है। तो जो जाग रहा पड़ोसी है, गौर से सुनिए, जो जाग रहा पड़ोसी है वो इस आयत को याद रखे कि अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद, अगर आप जाग रहे हैं तो उसको भी जगाने की कोशिश करें। यू कैन गिव हिम अ लिटिल नज, समझते हैं, थोड़ा सा उसको पुश करें, भाई जी, बाजी, भैन, कलाम हो रहा है, बाकी दी नींदर घर पूरी कर लेना। ये बहुत प्रैक्टिकल बातें हैं जिन पर आज हम गौर करने वाले हैं। खुदा के बंदे का अफसोस अगर आप इन चीजों से महसूस कर सकते हैं तो जरा देखिए कि इस बाब का आगाज वो कैसे करता है। मैं तुमसे उस तरह कलाम ना कर सका जिस तरह रूहानियों से, बल्कि जैसे जिस्मानियों से, और उनसे जो मसीह में बच्चे। हमें मसीह में बच्चे नहीं बनना है, हमें मसीह में बड़े होना है। आमीन। अगर हम बच्चे ही रहेंगे तो फिर कलाम की बहुत सी बातें समझने से हम कासिर रहेंगे।
کیا کسی بات کو درست کرنے کے لیے مشوروں کے لیے ہم گود کے بچوں کے پاس جاتے ہیں؟ چھوٹے چھوٹے 3 4 4 5 5 سال کے بچوں کے پاس جاتے ہیں یا بڑوں کے پاس جاتے ہیں؟ بڑوں تو گویا بڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ خدا کے روح سے خود بھی مشورت لے سکیں، اور جو خدا کے روح کے موافق چلنے والے دوسرے ایماندار ہیں انہیں بھی اپنے ساتھ صلاح کاری میں شریک کر سکیں، کیونکہ صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی۔ یاد رکھیے، never try to be self-centered۔ اپنی ذات کو عقل کل نہ سمجھے کوئی۔ کیا کہا میں نے؟ اپنی ذات کو کوئی عقل کل نہ سمجھے۔ اگر عقل کل کوئی ذات ہے تو وہ ہے جس میں تمام تر حکمت اور معرفت کے خزانے ہیں۔ اور اگر خدا نخواستہ اس ذات سے ہم پیچھے ہٹتے ہیں جس میں حکمت اور معرفت کے خزانے ہیں، تو حکمت کے الٹ کیا چیز ہوتی ہے؟ میں آپ ہی سے پوچھنا چاہتا ہوں، ہر چیز کے الٹ ہوتی ہے نا چیزیں، متضاد۔ فرض کیجئے اگر کوئی چھوٹا ہے قد میں تو اس کے متضاد کیا ہوگا؟ لمبا بڑا۔ اور اگر کوئی تھن ہے تو اس کا متضاد کیا ہوگا؟ موٹا۔ ایسے ہی ہے۔ میں رنگ کی بات نہیں کرتا، کیونکہ مسیح کا رنگ ہونا زیادہ ضروری ہے۔ مجھے اپنے لہو کا رنگ دے دے، کوئی رنگ تو ہو میرے جینے میں۔ اور میں نے اس کے ساتھ یہ جوڑا ہے، خدا سے کہتے ہوئے، یہ سنگین دل، یعنی پتھر والا، یہ سنگین دل میرا لے لے، دے گوشتی دل میرے سینے میں، کوئی رنگ تو ہو میرے جینے میں۔ تبدیلی تو دل کی تبدیلی ہے نا۔ جب تک عقل نئی ہوتی اور دل نیا نہیں ہوتا، ہم نئے مخلوق کہلانے کے حقدار نہیں ہیں۔ سو خدا کے بندے کو اس بات سے ٹھیس لگی ہے، وہ رنجیدہ ہے کہ میں تم سے روحانیوں کی مانند بات نہیں کر سکا، بلکہ جسمانیوں کی۔ اب یہ کرنتھس شہر تجارتی شہر تھا، ٹھیک ہے؟ ہر روز جہاز یہاں پر آ کر مال چھوڑتے تھے اور یہاں سے مال لے کر دوسرے ملکوں میں جاتے تھے، تجارتی شہر۔ اور میں نے کئی دفعہ یہ بات بیان کی ہے اور آج بھی بیان کروں گا، ہم سب خوشحالی مانگتے ہیں نا، ٹھیک ہے؟ پاسٹر صاحب دعا بھی کرتے ہیں کہ خداوند تو ایسا کر کہ تھوڑے نہیں بلکہ ہر ایک شخص اور ہر ایک خاندان کے پاس اپنی ضرورت سے کہیں بڑھ کر ہو۔ کلام میں بھی یہ لکھا ہے کہ تمہارے پاس کسی کے لیے دینے کے لیے ہر وقت کچھ نہ کچھ ہوا کرے۔ اٹس اے بلیسنگ، برکت ہے، لیکن فوکس اس پہ نہیں ہے۔ یاد رکھیے، توجہ کا مرکز دولت نہ ہو، بلکہ وہ جس میں حکمت اور معرفت کے خزانے چھپے۔ جہاں خوشحالی ہوتی ہے وہاں لوگوں کو یہ پتا ہوتا ہے کہ دنیا کا خدا تو پیسہ ہے نا، اس لیے جائز یا ناجائز
जो भी मन में आए कर गुजरो। हमारी जेब में इतना कुछ है कि हम दुनिया को अपने पीछे लगा के बच जाएंगे। क्या ऐसा होता नहीं दुनिया में? खुशहाली के साथ गुनाह की अट्रैक्शन भी जुड़ी हुई है, याद रखिए। अब यहां लोगों के पास खाने पीने के लिए सब कुछ था, तो कोई किसी की बात बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं था। हसद, झगड़ा, और पौलुस कहता है अगर हसद और झगड़ा है तो क्या तुम जिस्मानी ना हुए? ये तो पुरानी फितरत का फल है। हसद, झगड़े। लेकिन नए इंसान की बरकत जो है वो दूसरे को अच्छे हाल में देखकर खुदा का शुक्र अदा करना है, ताकि वो अच्छी हालत जो है वो जब मेरी शुक्रगुजारी की सूरत में ऊपर जाए कि मैं उसके लिए अच्छा सोचता हूँ, तो मेरा मालिक ऊपर से मुझे भी ब्लेस करना शुरू कर। हम बोलते हैं ना कि कर भला सो हो भला, है? बोलते हैं ना, तो किसी को देख के हसद नहीं करना, बल्कि उसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करनी है, ताकि अगर आज वो भला है तो कल आप भी भले हो जाएं। झगड़ा ये है कि लोग अफराद को अपने सामने देख रहे हैं, उनकी ज्यादा इज्जत कर रहे हैं बनिस्बत खुशखबरी के कलाम के। कोई अपने आप को कहता है कि मैं अफलूस का, और कोई कहता है पौलुस का। तो पौलुस कितने साफ सीधे लफ्जों में कह रहा है कि अफलूस क्या चीज है और पौलुस क्या। खादिम, जिनके वसीले से तुम ईमान लाए, और हर एक को वो हैसियत है जो खुदावंद ने उसे बख्शी। अब पौधा लगाने वाला और है, पानी देने वाला कोई और है, लेकिन तारीफ किसकी होनी चाहिए? बस ना लगाने वाला कोई चीज है और ना पानी देने वाला, मगर खुदा जो बढ़ाने वाला है। याद रखिए, बढ़ने के लिए, मसीह में बढ़ने के लिए, क्या खुदा ने हमें अकेला छोड़ दिया? बहनों, मेरी बात की समझ आ रही है? क्या मसीह में बढ़ने के लिए खुदा ने हमें अकेला छोड़ा है? आप क्या कहते हैं? क्या हम अकेले? क्या उसने ये नहीं कहा कि मैं जाता हूं ताकि दूसरा मददगार भेजूं? उसने भेजा कि नहीं भेजा? अमाल की किताब में हम क्या देखते हैं कि इतने बड़े आग की फटती हुई जुबानों की सूरत में कि जो सबको नजर आए, और वो आसमानी जुबानें जो बोलने वाले चाहे 120 थे, लेकिन हर एक को समझ ये आती थी कि ये मेरी ही जुबान बोल रहा है। इतने बड़े वाज़े निशान के साथ उसने मददगार का वादा पूरा किया। सो मैं कभी अकेला नहीं होता। वो क्या पंजाबी का एक सॉन्ग हम गाते हैं, मैं नहीं कल्ला मेरे नाल है खुदा, है? तो आगे क्या है? अगली लाइन भी बोल दें, जो करते हैं बंदगी उन्ना दी। हाँ, अब बढ़ने वाले कौन से हैं? जो बंदगी करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं? बंदगी करते हैं। और बंदगी का मतलब यह है कि खुदा की हजूरी में अपने दिल को झुका देना।
खुदा की हजूरी में अपने दिल को झुका देना। कोई जिस्मानी तौर पे ये ना देखे कि हम घुटनों के बल हैं, हमने माथा जमीन पे लगाया हुआ है। ये चीजें ठीक है, अगर खुदा कहता है ये करें तो जरूर मैं भी करता हूं, लेकिन अगर देखने वाले को ये लगे कि इस शख्स ने घुटने तो टेके हैं लेकिन इसका दिल मुझसे दूर है, तो क्या वो मसीह में बढ़ेगा? कभी नहीं बढ़ेगा। अब हमने ये तस्लीम किया है कि हम अकेले नहीं हैं। तुम खुदा की खेती और खुदा की इमारत हो। और 9वीं आयत के शुरू में लिखा है, हम खुदा के साथ काम करने वाले हैं। खुदा के साथ काम करने वाले, अंग्रेजी में कहते हैं को वर्कर, जो साथ मिलके काम करता है। याद रखिए, ईमानदार की जिंदगी में जो मददगार रूहुल कुद्स की सूरत में हमें दिया गया है, अगर हम खुदा की हजूरी में झुकते हैं, उसको पुकारते हैं, तो सिर्फ हम ही काम नहीं कर रहे होते, बल्कि रूह हमारे साथ काम करता है और हम रूह के साथ मिलकर काम करते। इसलिए हम खुदा के साथ काम करने वाले हैं, खुदा की खेती और इमारत। अब इमारत जो है ना, अब जरा इसको समझ आएगी। कुछ लोगों ने वो लफ्ज ठीक नहीं बोला, तो इसलिए इमारत जब मेमार बनाता है तो वो अगर रद्दे ना रखे तो इमारत ऊपर जाएगी? नहीं जाएगी ना। तो ये मतलब है इसका कि बुनियाद हमारी तो खुदावंद यीशु है, ठीक है, लेकिन हम उसके साथ काम करने वाले हैं। और बड़ी दफा बता चुका हूं, चूंकि खुदा ने हमें अक्ल दी है, बुरे और अच्छे को जानने की हिकमत दी है, दानाई दी है, हम इम्तियाज कर सकते हैं अच्छाई और बुराई में, इसलिए हम बाइख्तियार भी हैं। हम कमजोर हो सकते हैं लेकिन हम बेबस नहीं। मर्जी की चीजें खरीदते हैं ना, ठीक है, मर्जी के डिजाइन पसंद करते हैं ना, मर्जी के घर में खाने पकाते हैं ना, ठीक है, मर्जी से इधर उधर आते जाते हैं ना, तो फिर मर्जी तो है ना। हम ये नहीं कह सकते कि हमारी मर्जी तो है ही नहीं। भाई मर्जी है तो इदालत होगी, वरना तो हम ये कह के बच जाएंगे कि जिसने जो भी किया वो खुदा की मर्जी नहीं। क्या खुदा खून बहा के खुश होता है? खुदा गुनाह को देख के खुश होता है? उसके बारे तो लिखा है कि वो सरासर पाक है और खुदा की नजर जो है वो बदी को देख नहीं सकती। अब मसीही जिंदगी की इमारत में जब तक रदे ना रखे जाए तो ये इमारत ऊपर नहीं जाएगी। अब सवाल ये है कि यहाँ पे 3 किस्म की अच्छी चीजों का जिक्र है और 3 किस्म की कमजोर चीजों का जिक्र है। मेरे साथ आप 12वीं आयत देखिए। 12वीं आयत में लिखा है, और अगर कोई उस न्यों यानी यीशु मसीह पर सोना या चांदी या बेशकीमत पत्थरों, 3 हो गए जी, ये हैं अच्छी चीजें, ठीक है, आगे कमजोर चीजें, या लकड़ी या घास
या भूसे का रदा रखे तो उसका काम जाहिर हो जाएगा, क्योंकि जो दिन आग के साथ जाहिर होगा वो उस काम को बता देगा और वो आग खुद हर एक का काम आजमा लेगा। अब मसीही तरक्की के लिए, मसीह में बढ़ने के लिए, रूहानियत में तरक्की करने के लिए, मसीही जिंदगी में कामयाब होने के लिए हम कैसे रद्दे रख रहे हैं। 3 रद्दे मैंने कहा ये जबरदस्त हैं। सोना या चांदी या बेशकीमत मोती, और आगे जो रद्दे हैं वो कमजोर हैं, लकड़ी, घास या भूसे का। आप लोगों का सोने से तो वास्ता पड़ा है जी, पड़ा है ना? अभी भी बहुत सारे लोगों ने हाथों में शायद पहना हो, गले में पहना हो, नाक में पहना हो, हैं? हो सकता है सोने ने आपको नकेल डाली हो। समझ किस बात? नहीं समझ। नकेल कभी रीछ का तमाशा देखा? कभी कोचवान देखा है? उन्होंने उनके नथनों में या मुंह में ना वो उसको कंट्रोल करने के लिए, और इसी तरह रीछ के नाक में वो नकेल डालते हैं, ऊंट के नाक में भी डालते हैं ताकि उसको कंट्रोल किया जाए। जहां वो रस्सी खींचता है ना तो नाक को खींच पड़ती है, तो वो फौरन जानवर जो है ना वो मालिक की मर्जी पूरी करने के लिए तैयार हो जाता है। ये है हमारी हालत कि जो हमने चीजें देखी हैं, हमने कभी कोशिश नहीं की इनका मतलब क्या है। वैसे हम कहते हैं हम मैच्योर हैं, हमें बहुत कुछ पता है। तो हम बात कर रहे थे सोने की। तो कम लोग होंगे शायद, बहनों को ज्यादा इल्म ना हो, भाइयों को पता हो, क्योंकि मर्जी होती है बहनों की और जेब होती है भाइयों की। मैं गलत तो नहीं कह गया है? इसीलिए शायद कभी कभी मिजाज में ऊंच नीच आ जाती है, क्योंकि अगर मर्जी पूरी करने के लिए जेब इजाजत ना दे तो एक का मिजाज खराब होगा, और अगर मर्जी पूरी ना हो या ख्वाहिश पूरी ना हो तो फिर दूसरी साइड पे। तो हम खालिस मसीही बनना चाहते हैं या जिस्मानी मिजाज दिखाने वाले? काश ये बात दिल से निकली। आमीन। मैं तो अक्सर कहता हूँ, 4 दीवारी में जब फंसे होते हैं ना इबादत में, तो कौन नहीं कहेगा? खाली कहेंगे आगे हाँ ते हाँ भी लाओ वाकई सीट पाना है, असी डांग टपाओ मसीह। लेकिन हमारा खुदावन हमें नए मखलूक के तौर पे आगे बढ़ाना चाहिए। जब आग सुनार, पंजाबी च सुनियारा है, ऐसी है जी। वो जब सोने को आग के करीब लेके जाता है तो क्या वो ये चाहता है कि अपना नुकसान करे, या वो सोने को बर्बाद करना चाहता है? नहीं, वो उसको पहले उसकी खोट निकालना चाहता है और फिर उसको शेप देना चाहता है। आमीन। इसलिए अगर हम कभी किसी मुश्किल मुसीबत में पड़े तो ये याद रखें कि हमारा खुदा हमारी खोट भी निकालना चाहता है और हमारी शेप भी बदलना चाहता है। इस दुनिया के हम शक्ल
ना बनो, बल्कि अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ। मैं बात दफा बड़े सख्त लफ्जों में कहता हूं, सुन लो आज जबकि ठीक हो, आज सुन लो, नहीं तो रब नूं सिखाना आंदा भावें वो तुहानूं मंजी ते पा के सिखाए। इसलिए अपनी अकल को खुदा की अकल से बड़ा कभी भी समझने की कोशिश ना करें। उसे पता है कि ये शख्स अगर ऐसे नहीं काबू आएगा तो मुझे इसको काबू करना। हम अपनी मसीही जिंदगी में कैसे रदे रख रहे हैं कि कोई इमारत को देखे और कहे क्या तामीर है, वाह क्या अच्छी इमारत को देख के हम इमारत बनाने वाले के बारे में कभी सोचते हैं? नो आंसर, कोई जवाब नहीं। जब कोई अच्छी इमारत देखते हैं बनाने वाले के बारे में सोचते हैं कि नहीं सोचते? यहां पर एक बात मैं क्लियर कर दूं, हम ज्यादातर पता किसके बारे में सोचते हैं? हम उसके बारे में सोचते हैं जो उस जगह का मालिक हो। हमने कभी उस मेहनती शख्स के बारे में नहीं सोचा जिसने वो रदे लगाए। ठीक? मैं मरी में सफर कर रहा था और जब कहीं सड़क बड़ी कहीं छोटी गाड़ी बड़ी एहतियात से चल रही थी, क्योंकि वहां पे ये हिसाब है कि जरा सा खुदा न खास्ता टायर फिसला तो गाड़ी जो है ना वो ऐसी खाई में जाएगी जहां पे इंसान आसानी से पहुंच भी नहीं सकता। तो मेरे ज़हन में ये नहीं था कि किस हुकूमत में मरी शहर बना। मैं उन मजदूरों के लिए जिन्होंने पत्थर काट काट के वो जगह तैयार की है जहां मैं और आप बड़ी खुशी से सैर करने के लिए जाते हैं, तो मैं उन गुमनाम सिपाहियों के लिए खुदा का शुक्र अदा कर रहा था। आज बहुत से गुमनाम सिपाही हैं जो जिंदगियों में उनके घरों पे जाके दस्तक दे के अच्छा रदा रखते हैं ताकि अच्छी इमारत बुलंद हो। लेकिन वाह वाह सिर्फ उन लोगों की हो रही है जो टीवी पे नजर आ रहे, जो स्क्रीन पे नजर आ रहे, ठीक है। लेकिन बहुत से गुमनाम सिपाही ऐसे हैं जो जिंदगियों में बेहतरीन रदे रख रहे हैं। हम जब अपनी मसीह जिंदगी का जायजा लें तो कैसे रदे रखी जा रही, गुफ्तगू का मियार क्या है, एक दूसरे को मुखातिब करने का क्या अंदाज है, एक दूसरे की तरफ रिस्पेक्ट से देखते हैं कि ये भी इंसान है, खुदा की शबीह पे है जैसे मैं हूं, और कलाम कहता है इज्जत की रूह से दूसरे को अपने से बेहतर समझो। क्या इस तरह से मैं दूसरे को इज्जत देता हूं? क्या ये रदा में रख रहा हूं कि लोग कहें वो हम्बल आदमी, वो हलीम आदमी, वो इनकिसारी जानता है, वो आजिजी जानता है? क्या खुदा के कलाम को बाकायदगी से पढ़ना, इस पर ज्ञान ध्यान करना, गौर करना, फजल मांगना, रोजे रखना, दुआ में ज्यादा वक्त गुजारना कि ये कलाम मेरी जिंदगी का हिस्सा बन जाए ताकि मेरी इमारत जो है वो इस रदे से बुलंद हो जाए? क्या ऐसे रदे रख रहे हैं? क्या हमारे काम सिर्फ अपने मकसद के लिए हैं या कुर्बानी देते हैं ताकि दूसरे के काम समझ जाए? क्या ऐसे कीमती पत्थर हम लगा रहे हैं अपनी जिंदगी की इमारत को
बुलंद करने के लिए, या ये आगे मजबूरी वाले रद्दे शुरू हो जाते हैं। घास, लकड़ी, भूसा, इनमें से कौन सी चीज है जो आग के सामने आए तो खत्म हो जाएगी? सारी चीजें, जी, सारी चीज। आग के आगे बस सोना आग से प्योर होता है, उसका वजूद खत्म नहीं होता, चांदी का भी, ऐसे ही कीमती पत्थर भी, ऐसे ही। ठीक है, खोट जलती है और असल चीज नुमाया हो जाती है। काश रूहुल कुद्स की आग ऐसी हमारे अंदर लगे कि सारी खोट खत्म हो जाए और असलियत सामने आए। रूहुल कुद्स आग है, और यहाँ पे आग का जिक्र किया गया है कि वो आग खुद जो दिन आग के साथ आएगा। अब ये खुदा की जजमेंट की बात है। जैसे मैंने कहा ना कि सोने को आग के पास ले जाएं तो पता चल जाता है कितना खालस और कितना नाखालस है। इसी तरह जब हम खुदा की अदालत के सामने पेश होंगे तो उस वक्त असल में पता चलेगा कौन कितना खालिस और कितना नाखालिस रहा, कौन रिवायती रहा, किसने रस्में पूरी की, किसने अपनी नाक ऊंची रखने की परवाह की, किसने दुनियादारी के एतबार से दिया, किसने खुदा के खौफ में रह के दिया। हम कैसे रद्दे रखें? मिजाज, रवैया, रविश, सोच, काम, नीयत, दूसरे के लिए अच्छा सोचना, कैसे रद्दे हम अपनी जिंदगी में रख रहे हैं? कीमती हैं तो जब आग आएगी तो आजमा लेगी, लेकिन अगर ये रद्दे हसद, नफरत, बद कलामी, बुरा बोलना मुंह से, बद नजरी, नारास्ती, बद चलनी और गलत चीजें अगर इसमें शामिल हैं तो ये खुदा की अदालत के सामने खड़े नहीं हो सकते। बस फैसला कर लो तुम किसकी परस्तिश करो। अगर तो यीशु की परस्तिश करनी है, जैसे यशवा ने कहा था, रही मेरी और मेरे घराने की बात, हम तो खुदावंदी को मुबारक कहेंगे। तुम्हारा जो दिल करता है करते जाओ। आज मैं जिंदगी के ऐसे फेज यानी ऐसे एक दौर से गुजर रहा हूं अपनी जाती मसीही जिंदगी के कि मैं वो सब कुछ नहीं करता जो करीबी रिश्तेदार भी करते हैं और मुझ पे क्रिटिसिज्म होती है। मैं कहता हूं मुझे कलाम के मुताबिक चलना है। बाकी लोग सोचते हैं हमने सारा मिक्स करके चलना है, तो मिक्स करने से बात नहीं बनेगी। अपनी जिंदगी में अच्छे रद्दे लगाएं, रिफाकत, कलाम को पढ़ना, सुनना, समझना, अपनी जिंदगी पर अप्लाई करना, अपनी जिंदगी पर लागू करना, अपने अमल से ये दिखाना मैंने पढ़ा ही नहीं, मैं हूं भी। मैंने किसी गाने वाले से कहा हमें थोड़ा वक्त मिलता है कलाम सुनाने का, आपको ज्यादा नहीं। वो हम्बल होने लगा है। आपको पता है ये जो मैं किसी एक की नहीं बात कर रहा, मैं इंटरनेशनल लेवल से लेके तमाम फनकारों की बात कर रहा हूँ ना। इनके मिजाज में ना एक मसनूई किस्म की हलीमी बहुत होती है। जिस स्टेज पे जाना ना उसको ऐसे हाथ लगा के ऐसे करना,
जैसे वो साधों को हैं इस तरह से। अगर तो ये सच्ची बातें हैं तो फिर तो ठीक है, लेकिन ज्यादातर आपको पता है दुनिया में इसी तरह से होता है, क्योंकि उन्हीं फनकारों को अगर आप किसी प्रोग्राम में बुलाएं और जो सीनियर है उसको पहले गाने के लिए बुला लिया जाए तो वो समझेगा ये मेरी इंसल्ट है। एक शायर जो बहुत बड़ा नाम है उसको अगर शुरू में बुला लिया जाए वो समझेगा ये तो मेरी इंसल्ट है। मैं तो इतना बड़ा शायर हूं कि मुझे सबसे एंड पे आना चाहिए, और इसी तरह फनकार कहेगा मैं इतना अच्छा गाने वाला हूं, मुझे सबसे एंड पे गवाया जाए ताकि लोग मेरी खातिर मुझे सुनने के लिए बैठे रहें। दरअसल वो मेरी बात समझ नहीं सके जिनसे मैंने ये बात की। मैं उनको ये कह रहा था जो आप गाते हैं वो किसी दुनियादारी वाली बातें नहीं होती। हम बोल के कलाम सुनाते हैं, आप सुरीली आवाजों में सुनाते हैं। वाह, कलाम तो आप ही सुनाते हो, ऐसे ही है। सच है। तो फिर वर्शिपर को बेटर क्रिश्चियन होना चाहिए। जी जी जी, यस कम ऑन वर्शिपर्स, यस, टेक दिस चैलेंज। या, आपको जो खूबसूरत आवाज का तोड़ा मिला है, आप जो मुतरन्नम कलाम सुनाते हैं, हम नसर में सुनाते हैं, हम बोल के सुनाते हैं, आप गा के सुनाते हैं। ठीक है? इस वर्शिप में भी अंदर से तार खुदा के साथ जुड़ी हुई है, या ये अच्छा उन्हों मौका मिल गया मनु पता नहीं है। अच्छा जी सानू ने मौका मिला तो चलो गुड बाय, फिर कभी वेखांगे जे दिल कीता। इतने पुख्ता मसीही हम हैं, किसी को दुआ के लिए ना कहा जाए तो कह लो सानू दी कोई वैल्यू ही नहीं। वो वही वैल्यू होगी, जरूर होगी, लेकिन आप इस फिक्र में रहें कि वैल्यू ऊपर से मिले, इंसानों की तरफ से ना मिले। जो इंसानों की तरफ से वैल्यू की सोच अपने अंदर बसाए रखता है, मैं नहीं समझता कि जब आग का दिन आएगा आजमाने का तो वो कहां पे होंगे। इसलिए मेरे अजीजों, अपनी जिंदगी में कीमती रदे रखने की जरूरत है, और हमेशा हमें खुदा के खौफ में वफादारी से चलने की जरूरत है। खुदावंद इस कलाम के वसीले हमें फजल और बरकत बख्शे ताकि हम वाकई पुख्ता मसीही बने, हैं जिस्मानी मसीही ना बने। अपनी जिंदगी में ऐसे रदे रखें कि जब खुदा की अदालत का दिन आए तो हम फ्रंट रो में बैठने वाले। आमीन। खुदा इस कलाम के वसीले आपको बरकत बख्शे। प्रिय भाइयों, अजीम खुदावंद के खादम, हम कलाम की बारिश के लिए खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रूह का शुक्र करेंगे जोरदार तालियों के साथ। एक आर्टिकल किसी ने लिखा कि एक 3 शख्स हैं और एक शख्स कहता है कि मैं, एक सवाल करता है दूसरे को कि आप खुदा को कैसे देते? कहता मैं एक दायरा ला देना क्योंकि सोचना पैसे जेडे दायरे च आ जाओ खुदा दे जेडे बाहर टिके होंगे।
دوسرا کہتا تو کیویں دینا کہنا میں کو اتنے کو دور لائی لا دینا اینج سٹنا جہے پرا چلے جاتے ہیں لائن وہ خدا دے جہے اگا رہتے ہیں میرے تے تیسرے کو پوچھتے تو کیویں دینا آدھا خدا سمان پہ ہوتا ہے میں اتنے کو سٹ دینا اللہ خدایا جڑے لے نہیں لے لے جڑے تھلے ڈگ پہ نہیں تو ہم خدا کو کیسے دیں گے کلام میں لکھا ہے دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے لکھا ہے خدا خوشی سے دینے والے بیج تھوڑا ہوئیں یا زیادہ ہوئیں لیکن خوش ہو کے بیج آمین